अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं राव कमर रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ये उन दिनों की बात है जब हम पिंडी में और चचा जान कश्मीर में रहा करते थे। जब वो अपनी दुकान का सामान लेने आते तो हमारे घर ठहरते थे। इस बार वो अपनी इकलौती बेटी फरीदा के साथ आए जो मेरी हम उम्र थी। मुझे उसके आने की बहुत खुशी हुई। ये सुबह का वक्त था। मेरा भाई जमील सो रहा था। मैं दौड़ी हुई उसके कमरे में गई और उसे जगाकर बताया कि मेहमान आए हैं, मगर वो एक लंबी हूं करके फिर सो गया। सभी चचा से मिले। तब उन्होंने पूछा कि जमील कहाँ है, क्या स्कूल चला गया है। मैं फिर भाई के कमरे की तरफ दौड़ी और उसे झंझोड़ कर कहा, उठो, चचा उसे मिलने इधर ही आ रहे हैं। तब वो उठकर जल्दी से गुसल खाने में घुस गया, हाथ मुंह धोकर बाहर आया और चचा और फरीदा को सलाम किया। अम्मी ने कहा, जमील जल्दी से तैयार होकर स्कूल जाओ, तुम लेट हो रहे हो। मैंने दीवार पर लगी घड़ी की तरफ इशारा किया। देर नहीं हो रही है, देर हो चुकी है। देर तो वाकई हो चुकी थी। यूं उसे छुट्टी का बहाना मिल गया। अब्बा जान अलग सुबह ड्यूटी पर चले जाते थे। उनकी गैर मौजूदगी ने भाई को लापरवाह बना दिया और वो देर से उठने का आदी हो गया। अम्मी की डांट डपट का तो उस पर कोई असर ही ना होता। मैं और अम्मी कुछ देर चचा और फरीदा के पास बैठे बातें करते रहे। फिर नाश्ते की तैयारी में मसरूफ हो गए। नाश्ते के बाद चचा बाजार गए और फरीदा मेरे कमरे में आराम करने चली गई। तभी जमील भी कमरे में आ गया और दोनों बातें करने लगे। जब मैं वहां से गुजरी तो कानों में उनकी आवाज आई। फरीदा कह रही थी, जमील तुम सबसे ज्यादा किससे प्यार करते हो? अम्मी से, उसके बाद सब घर वालों से। इसके अलावा भी तो बताओ, फरीदा ने कहा। दोनों ही मैट्रिक के तालिब इल्म थे, कमसिन थे। उनकी बातें भी कमसिनों जैसी ही थीं। क्या मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती? हाँ, लगती हो, मगर मैं तुमसे प्यार तो नहीं करता। मेरी मासूम कजन बुझ गई। तुम्हें याद है वो दिन जब तुम मेरे भाई की शादी में आए थे? तब से हर वक्त तुम्हारी याद मेरे दिल में रहती है। सबा से मिलने तो एक बहाना था, दरअसल मैं तुमसे मिलने आई हूँ। फरीदा की बातें सुनकर मैं हैरान रह गई कि वो कितनी जुर्रत से ये सब मेरे भाई से कह रही थी। हालांकि लड़कियां ऐसी बातें बरमला लड़कों से नहीं कह पाती। कई बार मैंने खामोशी की जुबान में तुमसे इजहार करना चाहा, मगर तुमने मेरी बात को समझा ही नहीं। फरीदा ने कहा, चलो अच्छा हुआ तुमने मुझे आज बता दिया कि तुम मेरी खातिर आई हो, वरना अम्मा मेरी बात किसी और से तय कर लेती तो मुश्किल हो जाती। तब तुम क्या करती? मैं तमाम उम्र रोती रह जाती और क्या करती। उन दोनों की बातें सुनकर मुझे हंसी आ गई। तभी मैंने जानबूझकर खड़का किया तो दोनों खामोश हो गए। चचा जान ने आज ही वापस जाने का इंदिया दिया था। ये सुनकर फरीदा का मुंह उतर गया। वो कुछ दिन हमारे यहाँ रुकना चाहती थी, मगर स्कूल भी जाना था। ये उसकी माँ की ताकीद थी कि वहां जाकर रुक न जाना, स्कूल से नागे नहीं करते, इम्तिहान नजदीक है। शाम को वाले साहब आ गए। उनसे मिलकर चचा जाने लगे। मैंने देखा कि फरीदा की आंखों में नमी थी और जमील भी उदास हो गया था। फरीदा ने उसके दिल में अपनी मोहब्बत जगा दी थी। अब जब भी मैं फरीदा की बातें अपनी बहन से करती, जमील दिलचस्पी से उसका जिक्र सुनता। मैं उसकी दिली कैफियत समझ चुकी थी। एक दिन उसे समझाया कि देखो जमील, तुम वक्त पर स्कूल जाया करो। जब तक मैट्रिक नहीं करोगे छोटी मोटी नौकरी भी नहीं मिलेगी। चचा तब तुमको अपनी बेटी का रिश्ता नहीं देंगे। तुम्हारा तालीम हासिल करना बहुत ज़रूरी है। मेरी बातों का असर हुआ और जमील वक्त पर स्कूल जाने लगा। अब वो दिल लगाकर पढ़ने लगा था। जब पढ़ रहा होता कभी कभी खोस आ जाता, जैसे फरीदा का चेहरा उसकी नज़रों के सामने आ गया हो। मौका मिलता तो मुझसे उसके बारे में बातें करने लगता। बार बार याद दिलाती, आगे इम्तिहान आने वाले हैं, तवज्जो से पढ़ाई करना वरना फेल हो जाओगे। सालाना पेपर्स शुरू हो गए, मगर उसका ज़हन किसी और तरफ रहने लगा था। सबक याद करता और भूल जाता। पर्चे ख़त्म हो गए और रिजल्ट आ गया। हम सब पास हो गए, मगर जमील फेल हो गया। उसे अब्बा से खूब डांट पड़ी। वो खफा थे कि ये नालायक मैट्रिक में दोबारा फेल हो गया है। एक दिन गांव से पैगाम आया कि चचा की तबीयत ठीक नहीं है। हम सब उनकी अयादत को गए। वो काफ़ी कमज़ोर लग रहे थे। दिल का अटैक हुआ था और डॉक्टर ने आराम का मशवरा दिया था। थोड़ी देर उनके पास बैठकर मैं चची के पास किचन में चली गई तो जमील और फरीदा बातें करने लगे। मेरे कान उधर ही थे। फरीदा कैसी हो? जमील ने पूछा।
मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं ठीक नहीं हूँ। क्यों, क्या हुआ है? पता नहीं कि क्या हो गया है। आंखें बंद करता हूँ तो तुमको देखता हूँ, आंखें खोले तो भी तुम ही नजर आती हो। तुमको अपने चारों तरफ महसूस करता हूँ। इसी वजह से पढ़ाई भी ठीक तरह से नहीं कर सका। किताब आगे खुली रखी होती और मेरी निगाहें तुमको तलाश करती थी। जमील, जल्दी करो, फूफी ने हमारे घर की दहलीज पर डेरा डाल दिया है। अपने बेटे के लिए मेरा रिश्ता लेकर रोज आ जाती हैं। ऐसा ना हो देर हो जाए। शाम को हम अपने घर आ गए। अगले रोज मैंने अम्मी से कहा कि भाई जमील के लिए फरीदा का रिश्ता मांग लें, क्योंकि वो एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी करना चाहते हैं। उधर फूफी अपने बेटे के लिए फरीदा का रिश्ता ला रही हैं। अम्मी ने जमील से पूछा, क्या तुम फरीदा से शादी करना चाहते हो? हाँ माँ, आप जल्दी से वहां बात कर लें, ऐसा ना हो कि किसी और से उसकी बात पक्की हो जाए। एक हफ्ते बाद अब्बा दोबारा चचा की तबीयत पूछने गए तो अम्मी भी उनके साथ हो ली और उन्हें भी आगाह किया कि जमील की मर्जी से जा रही हूं। आपके भाई बीमार हैं, हम उनसे फौरन रिश्ते की बात कर लें तो अच्छा है, कल ना जाने क्या हो। एक रोज बाद मेरे वालिदैन वापस आ गए, लेकिन वो खुश नजर नहीं आ रहे थे। अम्मी ने बताया, तुम्हें पता है उसकी मंगनी हो चुकी है तुम्हारी फूफी के बेटे से। लेकिन माँ, वो सईद से प्यार नहीं करती तो उसके साथ जिंदगी कैसे गुजारेगी? वो खुद हमसे कहकर गई थी कि आप और अब्बा उसका रिश्ता मांगे। तभी तो जमील ने आपसे कहा था, बेटा अब उसका ख्याल दिल से निकाल दो। तुम्हारे अब्बा भी नहीं चाहेंगे कि बहन को इनकार करने को कहें। तुम्हारे अब्बा और चचा तुम्हारी फूफी से बहुत प्यार करते हैं। पहले रिश्ता उन्होंने मांग लिया, बल्कि मंगनी भी कर ली है। ये सुनकर जमील बुझ कर रह गया। वो सोच रहा था कि अब फरीदा से मिल भी सकेगा या नहीं। एक दिन फरीदा का फोन आया कि किसी तरह तुम और जमील आ जाओ, मुझे तुम लोगों से कुछ बात करना है। मैंने भाई को बताया और चचा से मिलने के बहाने हम दोनों कश्मीर चले गए। अगले रोज हम वहां पहुंच गए। फरीदा पर चूंकि हमारी तरफ से सूरत हाल वाजे ना हो सकी थी, इसलिए उसने बेताब होकर मुझे फोन किया था। उसकी जान लबों पर थी और वो बेचैनी से हमारी मुंतजिर थी। हम पहुंचे तो उसने बाग में जाकर भाई से बात की और बताया उसकी माँ फूफी को रिश्ता नहीं देना चाहती थी। चचा भी राजी ना थे, लेकिन अपनी बीमारी और बहन के इसरार पर हाँ कर दी। हालांकि उनका इरादा जमील को दामाद बनाने का था। जब फरीदा ने रो रो कर माँ से कहा कि वो अपने ताया की बहू बनना चाहती है, तो माँ ने कहा कि अब मैं कुछ नहीं कर सकती। डॉक्टर ने कहा है कि तुम्हारे अब्बा को कोई सदमा ना पहुंचना चाहिए, वरना दोबारा अटैक हो सकता है। हाँ, ये हो सकता है कि तुम ताया के घर चली जाओ। मैं कह दूंगी कि लड़की शादी पर राजी नहीं है, इसलिए रूठकर ताया के घर चली गई है। तब तुम्हारी फूफी खुद ही मंगनी तोड़ देगी। तब तुम्हारे ताया को इख्तियार है कि तुम्हारा निकाह जमील से कर दे। हमने वापस आकर वालिदा को और उन्होंने वालिद को चची की बात से आगाह किया। अब्बा कश्मकश में थे, एक तरफ बेटे की खुशी और दूसरी जानिब बहन थी। वो सोच रहे थे कि क्या इस तरह मंगनी को तोड़वा देना चाहिए। 3 दिन बाद हमारी खाला का बेटा अकबर आया। उसने बताया कि फरीदा का निकाह हो रहा है, क्योंकि फूफी ने अपने घर की छत से जमील और फरीदा को बातें करते देख लिया था। उनको शक हो गया कि इन दोनों का कोई ताल्लुक है, इसलिए फूफी ने चचा से कहा कि इससे पहले बात बढ़ जाए और लोग बातें बनाएं, बेटी को इज्जत से रुखसत कर दो। फरीदा अपने बाप की बीमारी और परेशानी देखकर मजबूर हो गई। फूफी ने हमें निकाह में ना बुलाया और चचा से भी कहा बेहतर है बड़े भाई को शादी में मदऊ ना करें, वरना जमील भी आएगा और कोई मसला ना बन जाए। फिर भी चचा ने पैगाम भिजवाया कि आप लोग शरीक हों। तब सिर्फ अम्मी और अब्बा ही गए। उधर शादी हो रही थी, उधर मेरा भाई और मैं उदास थे। मैं बार बार उसको कहती थी कि उसे भूल जाओ और पढ़ाई की तरफ तवज्जो दो। माँ बाप बूढ़े हो रहे हैं, तुम ही उनका वाहिद सहारा हो। उसने मेरे इसरार पर पढ़ाई की तरफ ध्यान दिया और इस बार अच्छे नंबरों से मैट्रिक पास करके कॉलेज में दाखिला लिया। फिर एफएससी के बाद फौज में भर्ती हो गया। जब भाई को कमीशन मिल गया तो अम्मी ने एक अच्छे घराने में उसकी शादी कर दी। लड़की तालीम याफ्ता, सलीके वाली और खूबसूरत थी। फरीदा भी शादी में आई थी। उसे देखकर मेरा भाई फिर उदास हो गया, जैसे अपनी नहीं बल्कि माँ बाप की खुशी के लिए शादी कर रहा हो। तब फरीदा ने ये बात बताई थी कि मेरी शादी मेरे लिए बस एक समझौता है। अगर अब्बा की हालत नाजुक ना होती तो मैं इस शादी से इनकार कर देती।
بھائی کی شادی کے 1 سال بعد میری شادی ہوئی، تب بھی وہ آئی تھی۔ اس کے چہرے پر خوشی نہیں تھی، وہ مجبور اور بے بس لگ رہی تھی۔ میری بہن کیمرہ لائی اور اس سے کہا، فریدہ باجی آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں، کیا میں آپ کی تصویر بنا لوں؟ وہ بولی، سامنے پھوپھی بیٹھی ہیں، میں ان کے سامنے تصویر نہیں بنوا سکتی۔ مہندی کی رات وہ چھت پر گئی تو بھائی بھی کسی بہانے اوپر چلا گیا۔ بھابھی مہمانوں میں مصروف تھیں۔ فریدہ نے کہا، جمیل تم نے شادی کیوں کی؟ اگر تم کسی اور کے ہو گئے، ورنہ میں تم سے شادی کرتی۔ کہنے لگی، کاش تم نے شادی نہ کی ہوتی تو میں کبھی نہ کبھی تم کو مل جاتی۔ خدا جانے اس نے ایسا کیوں کہا۔ شادی کی تقریب ختم ہو گئی اور وہ اپنے گھر چلی گئی۔ زندگی جوں توں رینگ رہی تھی۔ بھابھی نے میری چھوٹی بہن کا رشتہ ایک خاندان میں کروا دیا جو ان کے پڑوس میں رہتے تھے۔ بہن کی شادی پر گاؤں کے تمام رشتہ داروں کو بلاوا گیا۔ چچا فوت ہو چکے تھے، چچی نہ آ سکیں، البتہ فریدہ میرے اصرار پر پھوپھی کے ساتھ آ گئیں۔ ولیمے والے دن وہ بہت اچھی لگ رہی تھی۔ ولیمہ رات کا تھا، اس لیے رات 2 بجے کے بعد سب تھک کر سو گئے۔ صبح 8:00 پر خبر آئی کہ زلزلہ آیا ہے۔ زلزلہ تو پنڈی میں بھی آیا تھا، لیکن جب خبریں آنے لگیں تو سب کے اوسان خطا ہو گئے اور ہمارے مہمانوں کو اپنے گھر والوں کی فکر ستانے لگی۔ وہ تو اسی وقت روانہ ہو گئے، مگر ابا نے پھوپھی اور فریدہ کو جانے نہ دیا۔ وہ کہنے لگے کہ میں خود آپ لوگوں کو پہنچا کر آؤں گا، جانے وہاں کیا حالات ہیں۔ دوسرے دن بھائی نے گاڑی کا انتظام کر دیا اور ابا ان کو لے کر مظفر آباد روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد جو خبریں آئیں، دل دہل کر رہ گیا۔ وہاں ہمارے تمام رشتہ دار، کیا ننیال کیا ددیال، سبھی زلزلے کی زد میں آ کر جاں بحق ہو گئے تھے۔ ہم پنڈی میں ہونے کی وجہ سے بچ گئے تھے، یا وہ لوگ جو ہمارے ہاں بطور مہمان شادی میں شرکت کرنے آئے تھے، باقی سب کے گھروں کا نام و نشان بھی صفحہ ہستی سے مٹ چکا تھا۔ جب فریدہ ہمارے گھر شادی میں آئی تو سہاگن تھی اور اب بیوہ ہو چکی تھی۔ اس کا خاوند بھی گھر کے ملبے تلے دب کر ہلاک ہو گیا تھا۔ جب جمیل بھائی کو یہ خبر ملی تو وہ سکتے میں رہ گئے۔ اس کی بیوگی کا دکھ بھی ان کو بھاری لگ رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ کاش امی نے جمیل بھائی کی شادی اتنی جلدی نہ کی ہوتی تو آج وہ ضرور اس کا سہارا بن جاتے، لیکن اب وہ شادی شدہ تھے اور مجبور تھے۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ جو تقدیر کو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ اب زلزلے کے بعد کی زندگی نے سب کچھ بدل دیا تھا۔ فریدہ کی آنکھوں سے چمک کھو گئی تھی اور وہ کسی بے جان پتلے کی مانند دکھائی دیتی تھی۔ زندگی کے ابتدائی دنوں میں جمیل سے جو امیدیں وابستہ کی تھیں، وہ اب ایک خواب بن کر رہ گئی تھی۔ اس کی شادی ہو چکی تھی اور وہ کسی صورت فریدہ کو اپنانے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ والدین کے اصرار پر جمیل نے ایک بار بھی اپنی ذمہ داریوں کو نظر انداز نہیں کیا تھا، لیکن اس کے دل کے کسی کونے میں فریدہ کے لیے ایک نہ ختم ہونے والی خلش باقی تھی۔ جب فریدہ ہمارے ساتھ رہنے آئی تو ہم نے اسے دل و جان سے اپنایا اور اس کی ہر ممکن دیکھ بھال کرنے کی کوشش کی۔ ابا نے بھی جمیل سے بات کی کہ زندگی میں کبھی کسی کی مدد کرنے کا موقع ملے تو ضرور کرنا چاہیے۔ جمیل یہ سن کر خاموش ہو گیا اور دل میں عہد کر لیا کہ وہ کبھی کسی پریشان حال کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ فریدہ کی تکلیف نے اسے مزید حساس بنا دیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور جمیل نے فوج میں اپنا مقام بنا لیا۔ اس کی محنت اور دیانتداری کی وجہ سے اسے عہدے پر ترقی مل گئی۔ اس کے گھر میں فریدہ کا ذکر اکثر ہوتا، لیکن جمیل نے کبھی اپنی بیوی کے سامنے اس موضوع کو نہیں چھیڑا۔ وہ اپنی بیوی کا احترام کرتا تھا اور کبھی اس کا دل دکھانا نہیں چاہتا تھا۔ کچھ سال بعد جمیل کو ایک موقع ملا کہ وہ کشمیر میں پوسٹ ہو سکے۔ کشمیر کا نام سن کر اس کے دل میں عجیب سے جذبات ابھرے، جیسے کوئی پرانی یاد پھر سے جاگ اٹھی ہو۔ جب اس نے فریدہ سے رابطہ کیا تو اسے معلوم ہوا کہ وہ بھی واپس اپنے والدین کے گاؤں میں رہ رہی تھی۔ دونوں کی زندگیوں نے مختلف راستے لے لیے تھے، لیکن حالات نے ایک بار پھر انہیں ایک دوسرے کے سامنے لا کھڑا کیا۔ ایک دن جب جمیل فریدہ کے گاؤں کے قریب اپنی فوجی ذمہ داریاں نبھا رہا تھا تو اسے اطلاع ملی کہ ایک بے سہارا عورت نے گاؤں کے لوگوں سے اس کی مدد مانگی ہے۔ اس نے جیسے ہی فریدہ کا نام سنا فوراً اس کی طرف چل دیا۔ فریدہ اب ایک ایسی شخصیت بن چکی تھی جس نے اپنی ساری زندگی دوسروں کی مدد میں لگا دی تھی۔ وہ گاؤں کے یتیم بچوں کے لیے ایک چھوٹا سا اسکول چلاتی تھی اور عورتوں کو ہنر سکھاتی تھی تاکہ وہ خود مختار ہو سکیں۔
جمیل نے اس کا عزم اور حوصلہ دیکھ کر بہت متاثر ہوا اور اس کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے فوج کے ذریعے کچھ امدادی سامان اور رضاکار بھی فراہم کیے۔ فریدہ کو یہ مدد ملی تو اس کے دل میں جمیل کے لیے بے حد احترام پیدا ہوا۔ اس نے محسوس کیا کہ جمیل اپنی زندگی میں ایک مثال بن چکا ہے جو دوسروں کے لیے جیتا ہے۔ کچھ مہینے بعد جمیل کو ایک خطرناک مشن پر بھیجا گیا۔ یہ خبر فریدہ تک پہنچی تو وہ پریشان ہو گئی۔ اسے خدشہ تھا کہ کہیں وہ جمیل کو کھو نہ دے۔ اس نے دل سے اس کی سلامتی کی دعا کی اور روز رات کو اس کے لیے دعائیں کرنے لگی۔ کچھ عرصے بعد جمیل ایک حادثے میں شدید زخمی ہو گیا اور اسے فوجی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ فریدہ کو جیسے ہی یہ خبر ملی وہ فوراً اسپتال پہنچی۔ جمیل کی بیوی بھی وہاں تھی، لیکن اس نے فریدہ کو دیکھ کر گلے لگا لیا اور کہا، تمہارے ساتھ کے بغیر شاید جمیل کا یہ سفر مکمل نہ ہوتا۔ جمیل جب ہوش میں آیا تو اس نے فریدہ اور اپنی بیوی دونوں کو اپنے پاس دیکھا۔ اس کے دل سے جیسے بوجھ اتر گیا ہو کہ اس کی زندگی میں دو اہم خواتین اس کے ساتھ ہیں۔ کچھ عرصے بعد جمیل دوبارہ صحت یاب ہو گیا، لیکن اس کے دل میں ہمیشہ فریدہ کی مدد کا خیال رہا۔ اس نے اس کی تنظیم کو ایک بڑی مالی امداد فراہم کی تاکہ وہ اپنے خوابوں کو پورا کر سکے اور گاؤں کے بچوں کے لیے کچھ کر سکے۔ جمیل کی زندگی میں کئی نشیب و فراز آئے، لیکن فریدہ کی کہانی نے اسے ایک انسانیت پسند بنا دیا۔ اس نے ہمیشہ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں اور دوسروں کے لیے جینے کا سبق پایا۔ فریدہ کی زندگی جمیل کے ساتھ کبھی مکمل نہ ہو سکی، لیکن اس کی محبت نے اسے ایک مضبوط اور خود مختار عورت بنا دیا۔ وہ جمیل کی مدد سے ایک کامیاب ادارہ چلانے لگی اور اپنے علاقے کی عورتوں کے لیے مثال بن گئی۔ جمیل کے بچے بڑے ہو گئے اور اس نے فریدہ کی تنظیم کے لیے اپنی بیٹی کو بھی بھیجا تاکہ وہ اس کے خواب کو زندہ رکھ سکے۔ یوں فریدہ اور جمیل کے بیچ وہ محبت تو نہ رہی، لیکن ایک ایسا رشتہ بن گیا جو انسانیت، عزت اور اعتماد پر مبنی تھا۔ زندگی نے انہیں ایک دوسرے سے دور رکھا، لیکن ان کے دلوں میں ہمیشہ ایک دوسرے کی محبت اور عزت باقی رہی۔ دونوں کی کہانی نے ان کے گاؤں کے لوگوں کو ایک سبق سکھایا کہ محبت صرف ساتھ جینے کا نام نہیں، بلکہ دوسروں کی خوشیوں اور غموں میں شریک ہونے کا بھی نام ہے۔ اس طرح دونوں کی محبت ہمیشہ کے لیے زندہ رہی۔ تو ناظرین، کیسی لگی ہماری آج کی یہ کہانی؟ کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔